अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा, आज हम अपनी छठी क्लास के सबक का आगाज जो हमने पहले किया था, जो वालिदैन के हवाले से था, आज हम उसका बकिया हिस्सा जो है आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो पिछले लेक्चर में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि हमने सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 23 और 24 जो है हमने इसको सरसरी तौर पर पढ़ा था और इसको हम अच्छी तरह समझ नहीं पाए थे। आज हम इन आयत को समझेंगे और समझने के बाद फिर हम आगे एक्सरसाइज की तरफ बढ़ेंगे और इसमें जो हमारे सवालात हैं इन सवालात का जवाब हम देंगे। आइए हम अपने सबक का आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़दा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर रहमह वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। वक़ज़ा रब्बुका, कज़ा यक़ज़ी फैसला करना, इसी से ही काजी बनता है फैसला करने वाला। वक़ज़ा रब्बुका, फैसला कर दिया तेरे रब ने, अल्लाह ताबुदू, हरगिज नहीं इबादत करोगे तुम, इल्ला इय्याहु, मगर उसी की, उसके सिवा किसी और की इबादत नहीं करोगे। व बिल वालिदैनि इहसाना, और अपने वालिदैन के साथ आप एहसान और भलाई का सलूक करोगे। इम्मा यबलुगन्ना, अरबी जुबान में नून मुशद्दद जब आता है, इसके ऊपर नून के ऊपर शद आती है, तो इसमें शिद्दत पैदा करने के लिए, जोर देने के लिए ये नून सकीला का इस्तेमाल किया जाता है। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर, किबर कहते हैं बढ़ापा, इसी से ही कबीर का लफ्ज आप एक्सरसाइज के अंदर पढ़ेंगे। जब वो पहुंच जाए तेरे पास, वो बुढ़ापे के अंदर, अहद, अहद अरबी जुबान में कहते हैं एक को, और हुमा हमने पढ़ा था ये प्रोनाउन, वो दोनों, उन दोनों में से कोई एक पहुंच जाए बुढ़ापे को, औ किलाहुमा, या कोई दोनों ही पहुंच जाए, अकेला वालिदैन में से बाप या माँ, या माँ या बाप दोनों ही बुढ़ापे को पहुंच जाए, तो इस बुढ़ापे की उम्र के अंदर उनके साथ कैसा सलूक करना है तुमने। फला तकुल, काला यकूल कहना, इससे कौल, फला तकुल मत कह तू, लाहुमा उन दोनों से, ओफ, अफसोस का कलिमा हम बोलते हैं जब हमें किसी के काम पर हमें अफसोस हो करता है, हम कहते हैं हमें बड़ा अफसोस हुआ है, उफ के लिए अरबी जुबान में उफ का कलमा उफ, अफसोस भी नहीं करना, उन्हें कुछ भी नहीं कहना। वला तनहर हुमा, ये हुमा जो है ये लफ्ज, ये प्रोनाउन है अरबी जुबान का दोनों के लिए, वो दोनों, मत झिड़क उन दोनों को, ना उनके किए उनको ऐसा कलिमा का जो अफसोस का कलिमा हो। तो वालिदैन के किसी ऐसे काम के ऊपर जिस पर तुम्हें अफसोस हो, तो आपने अफसोस का कलिमा भी नहीं कहना, ऐसा जो उन्हें अफसुर्दा कर दे, ऐसी बात नहीं उनसे कहनी, और ऐसा काम उनका जो तुम्हें पसंद नहीं है उसके ऊपर उनको झिड़कना भी नहीं है। और बात कैसे करनी है, वकुल, कहो, लहुमा उन दोनों से, कौलन करीमा, कौले करीम, उम्दा बात, उम्दा तरीके से, ऐसी बात जो है जिसके अंदर कोई उलझाव ना हो और नरमी की बात उनसे करनी है। तो ये अदब सिखाया जा रहा है वालिदैन के हवाले से कि अल्लाह ने इस बात का फैसला कर दिया है कि बंदगी और इबादत के लायक सिवाय एक अल्लाह की जात के, और वालिदैन के साथ भलाई और हुस्न सलूक करना, इस बात का अल्लाह ने फैसला कर दिया। अजीज तलबा, ये कितनी अहम बात है, अल्लाह की इबादत और बंदगी के बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया जा रहा है। ठीक है,
फिर वालिदैन के साथ जो है उनके साथ कलाम कैसे करना है, नर्म कलाम करना है, झिड़की नहीं देनी वालिदैन को, और उनके किसी ऐसे एक्शन पर जो तुम्हें अच्छा नहीं लगता अफसोस नहीं करना। ठीक है, फिर ये बात कही, एक हो वालिदैन में से या दोनों हो, तो दोनों के साथ ही ऐसा रवैया, अगर एक बुढ़ापे को पहुंचे और एक दुनिया से जा चुका हो तो उनके साथ भी तुमने सलूक जो है उम्दा सलूक करना। वख्फिज लहुमा जनाहजुल मिनर रहमा, अब क्या करना है, झुका देने हैं आपने अपने शानों को, अपने कंधों को वालिदैन के लिए। ठीक है, नरमी के साथ, मिनर रहमत के साथ। वकुल, और कहना है, रब्बी, ए मेरे रब, इरहम, रहम फरमा, हुमा, उन दोनों के ऊपर, ए मेरे रब, इन दोनों के ऊपर, माँ और बाप के ऊपर तू रहम फरमा, कमा, जैसे, रब्बायानी, ये मेरी तरबियत की थी उन्होंने, सगीरा, जब मैं छोटा था, जिस तरह जब मैं छोटा था मेरे साथ मेरे वालिदैन नरमी का सलूक करते थे, ए अल्लाह तू भी इनके साथ रहम फरमा। जी डियर स्टूडेंट्स, जी बेटा, ये थी सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 23 और 24, जिसको हमने समझा नहीं था। आज हमने इन आयत का लफ्ज़ी तर्जुमा कर लिया हमने। आपके पास घर में कुरान मजीद मौजूद है, ट्रांसलेशन वाला कोई कुरान मजीद उठा लें, सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 23 और 24 दोनों आयत का तर्जमा जो है आपने अपनी नीट कॉपी पे लिखना है और इसको याद करना है। ठीक है, एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत अहम आयत है। इसमें वालिदैन के हवाले से उनके हकूक का जिक्र आया है। ठीक है, वालिदैन के यहाँ हकूक बयान हुए। ठीक है, तो इसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। जी, आगे हम एक्सरसाइज की तरफ बढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले अतदरीबात, एक्सरसाइज, इसमें सवालों के जवाबात हैं। अतदरीबुल अव्वल, पहली एक्सरसाइज जो है, अजीब, जवाब दीजिए, अनिल अस्इला आतिया, नीचे दिए गए सवालों के जवाबात देने हैं। पहला है, ये हल का जो कलिमा इस्तेमाल होता है, हल का माना होता है क्या। ठीक है, और इसके बाद अगले क्वेश्चन के अंदर देखें, लिमाजा, लिमाजा क्यों, और इसके बाद फिर आगे जो है चौथे सवाल के अंदर फिर हल का इस्तेमाल हुआ, क्या, माजा का माना भी क्या। तो गोया ये कलिमात जो है ये सवाल करने के लिए हल, माजा, लिमाजा के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। तो पहला सवाल हमारा क्या है, हल ताअतुल वालिदैन इबादतुन, क्या वालिदैन की अताअत जो है इसका दर्जा इबादत का दर्जा। क्या समझते हैं आप कि वालिदैन की बात मानना, उनका कहा मानना, ये अल्लाह ने हमारे लिए इबादत रखा है। हाँ में जवाब देंगे, ना में। जी, लाजमी बात है, इसका जवाब हाँ में है। तो आपने हल की जगह ये जो लफ्ज जो है हल है, इसको आंसर लिखते हुए ये लफ्ज छोड़कर आपने ये नाम लगा देना है और इसके बाद उल्टा कॉमा लगा देना है, और इसके बाद ये क्वेश्चन की जो बकिया इबारत है, नाम ताअतुल वालिदैनी इबादतुन, इस तरह लिख के इसका क्वेश्चन मार्क जो है आगे से खत्म कर देना है। ठीक है, ये आपका पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। दूसरा सवाल है, लिमाजा, वाई, क्यों, यामलू, काम करता है, अल अब्द, बाप, अब्बा, काम क्यों करता है, फिर लैल व नहार, रात और दिन, बाप क्यों काम करता है, बाप को काम करने की रीजन बतानी है। तो हमारे सबक के अंदर क्या रीजन आई है, वालिदैन जो है अपनी औलाद के लिए, बाप जो है वो अपनी औलाद की खैर और उनकी बेहतरी के लिए जो है वो दिन रात काम करता है। ठीक है, तो इसका आंसर बहुत लंबा है, लेकिन हम मुख्तसर लफ्जों के अंदर छोटा सा लिख देंगे, या मालू अल अब फिल लैल व नहार। यहाँ से हम स्टार्ट कर देंगे, लिमाजा को हम छोड़ देंगे, या मालू से स्टार्ट करके इसके बाद या मालू अल अबू फिल लैली व नहारी, और इसके बाद दो वर्ड का इजाफा करेंगे, लिअजलिल औलाद, अपनी औलाद के लिए बाप दिन और रात काम करते हैं। यूं जो हमारा आंसर मुकम्मल हो जाएगा। इसके बाद हम अभी तीसरा सवाल का जवाब मैं नहीं दूंगा, ये थोड़ा सा लंबा आंसर है, इसके बाद में एक स्लाइड में इसका आंसर मैंने आपके साथ शेयर करूंगा। चौथा सवाल है, हल तहतारिमु वालिदैक, क्या तू एहतराम करता है अपने वालिदैन का। क्या ख्याल है, आप अपने वालिदैन का एहतराम करते हैं, अगर तो करते हैं तो जवाब क्या होगा, यही वाला जवाब होगा नाम।
تو ہم آگے جواب دیں گے نام. ہاں ہاں. اب تحت تحریم کی جگہ تو احترام کر کے جگہ تا کی جگہ یہ تا جو ہے اس کو جگہ ہم الف بڑھا دیں گے, حمزہ الف, ایسے الف بڑھا دیں گے, ایسے الف ہو جائے گا. تو نام احتریم والدیہ, کاف کی جگہ چھوٹی یہ لگا دیں گے یہاں. ٹھیک ہے. کیا آپ اپنے والدین کا احترام کرتے ہیں؟ اردو میں ہم کہتے ہیں. تو آپ آنسر میں کیا کہتے ہیں؟ ہاں میں تمہارے والدین کا احترام. یہ آنسر تو نہیں ہوتا. ہاں میں اپنے والدین کا. تو اپنے والدین کے لیے والدیہ, کاف کی جگہ چھوٹی یا آ جائے گی اور اس تا کی جگہ الف آ جائے گا. نام احترم والدیہ, میں اپنے والدین کا احترام کرتا ہوں. اگر مختصر بھی آپ آنسر دے دیتے ہیں, نام کہہ دیتے ہیں, تب بھی آپ کا آنسر درست تصور ہوتا ہے. اس کے بعد 5واں سوال ہے ماذا, کیا, قال کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, ان البر بالوالدین, یہ ہمارا سبق ہے. البر بالوالدین, والدین کے ساتھ بھلائی نیکی کرنے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا حکم دیا ہے. بڑے احکامات ہیں, آپ کی کتاب کے اندر 2-3 جو ہے وہ 2 احادیث لکھی ہوئی ہیں, ان میں سے ایک کا انتخاب میں نے پہلی والی کا کر لیا. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, آپ نے فرمایا رضا الرب, رب کی رضا, پھر رضا والد, باپ کی رضا کے اندر ہے. جس کا باپ راضی اس کا رب راضی. یہ والدین کے ساتھ نیکی کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اور سخط الرب, اور والدین کی جو ناراضی ہے, ٹھیک ہے, فی سخط الوالد, رب کی جو ناراضی ہے وہ والد کی ناراضی کے اندر ہے. ٹھیک ہے. تو اب اس کے بعد ایک سوال ہمارا رہ گیا, وہ ہے تیسرا سوال. اذکر, یہ لڑکیوں کے لیے ہوتا ہے, ثلاثۃ من اہم حقوق الوالدین, والدین کے 3 اہم حقوق ہم نے لکھنے ہیں. ظاہری بات ہے یہ سوال عربی میں پوچھا گیا ہے, تو ہمیں چھوٹے چھوٹے 3 لائنوں کے اندر اس کا کوشچن کا آنسر ہمیں دینا ہے. ٹھیک ہے جی. جی تو یہ سوال ہے تیسرا. اس میں کیا ہے, پہلا پوائنٹ کیا ہے, العنایۃ بہما فی الکبر, جب بوڑھے ہو جائیں والدین تو آپ نے ان کا دھیان رکھنا ہے, ان کی طرف توجہ دینی ہے, ان کا خاص خیال رکھنا ہے. دوسرا ان کا حکم, ان کا کیا ہے, حسن صحبتی ہے, ان کے پاس آپ نے اچھے انداز میں بیٹھنا اٹھنا ہے, ان کی صحبت سے فائدہ اٹھانا ہے. ٹھیک ہے. وتلطف معہما, ان دونوں کے ساتھ بہت آپ نے لطف مہربانی کا سلوک کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور تیسرا کیا ہے, الدعاء لہما بالرحمہ, زندگی کے اندر ان کے لیے رحمت کی دعا کرنی ہے جب دنیا میں ہوں. والمغفرہ فی الآخرہ, فوت ہو جائے تو ان کی مغفرت کی دعا کرنی ہے. یہ 3 اہم حقوق, ٹھیک ہے, یہ والدین کے حوالے سے ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھی پہلی ہماری ایکسرسائز جس میں ہم نے سوالوں کے جوابات دیے. اس ایکسرسائز کے اندر تدریب الثانی جو ہے, ایکسرسائز جو دوسری ہے, اس کے اندر یہ حروف دیے ہوئے ہیں, حروف جر. عربی زبان کے اندر حروف جارہ جو ہے وہ میں سے کو تک, لاہور سے فیصل آباد سے, ٹھیک ہے, اسلام آباد تک, اور گھر سے ہسپتال تک, اس طرح کے الفاظ یہ استعمال ہوتے ہیں. عربی زبان کے حروف جارہ جو ہیں وہ 17 حروف ہیں. ٹھیک ہے. جب یہ حرف کسی اسم سے پہلے آ جائے وہ اس اسم کو زیر دے دیتا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے غور کرنا ہے. اب ان حروف کا انتخاب ہم نے کرنا ہے اور درست انتخاب کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں آپ, الکتاب, کتاب جو ہے کہاں ہے, مکتب, مکتب کہتے ہیں ٹیبل, تو کتاب میز کے اوپر ہے. تو عربی زبان کے اندر جو الا کا لفظ ہوتا ہے یہ پر کا معنی آتا ہے, علی السماء, یہ آسمان پر, علی الارض, زمین پر. ایسے ہی علی المکتب, یہ کیا ہے, یہ مکتب کے اوپر ہے, کتاب ٹیبل پر ہے. اس کے بعد ہے دخل تو, میں داخل ہوا. ٹھیک ہے. کہاں سے داخل ہوا, حاضل باب, یہ دروازہ, اس دروازے میں سے. تو میں کا معنی من, یہ دیکھیں یہاں دیا ہوا ہے من کا لفظ. ٹھیک ہے. من حاضل بابی, میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ جب بھی
اسم آئے گا، اس کے بعد اس کے نیچے زیر آئے گی، علل مکتبی زیر آئی، اور اس کے بعد من حاضل بابی ہمیشہ زیر آئے گی حرف جر آنے کے بعد، یجب واجب ہے، پھر اس کے بعد وہی کلمہ الا والا جو ہے یہ ہم واجب ہے، یجب واجب ہے، علل انسان انسان پر، ان یعمل الصالحات کہ وہ عمل کرے نیک، انسان پر ضروری ہے کہ وہ نیک عمل کرے۔ اللہ نے کہا نہیں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، ٹھیک ہے، تو یہ ایمان کے بعد نیک عمل جو ہے یہ انسان پر واجب ہے، ضروری ہے۔ اور اس کے بعد چوتھا جو کلمہ سینٹنس ہے، تتعب الام تھک جاتی ہے ماں، کن کے لیے؟ لأجل اولادها، یہ ہے لام حرف لیے، الحمدللہ ساری تعریفیں لیے ہیں اللہ کے لیے، تو لام کا معنی لیے، ٹھیک ہے، لأجل اولادها تھک جاتی ہے ماں اپنی اولاد کے لیے۔ اس کے بعد یکتب لکھتا ہے، التلمیذ اسٹوڈنٹ جو ہے شاگرد جو ہے وہ لکھتا ہے، کس کے ساتھ؟ قلم کے ساتھ، تو بے کا کلمہ، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں بالقلمی قلم سے لکھتا ہے طالب علم قلم کے ساتھ۔ عزیز طلبہ یہ آپ دیکھیں، یہ ہمارے پاس 17 حروف جارہ میں سے 1 2 3 اور 4 حروف کی ہمیں پریکٹس جو ہے اس ایکسرسائز کے اندر کروائی ہے۔ اسی طرح بقیہ جو حروف ہے میں ان کو بعد ایک بار بول دیتا ہوں۔ سب سے پہلے یہ 17 حروف کی ایک لسٹ بنائی جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں با، اس کو ہم بولتے ہیں باؤ، پھر اس کے بعد تا، پھر اس کے بعد کاف، لام، واو، منزو، مز، خلا، پھر ہے ربا، ہا شا، پھر آتا ہے من، عدا، فی، عن، پھر اس کے بعد آتا ہے اعلی، حتی، الا، ٹھیک ہے، تو یہ 17 حروف میں سے یہ حروف ہے، یہ کسی اسم سے پہلے آ جائیں اس اسم کو وہ زیر دے دیتے ہیں، یہ قاعدہ ہے عربی زبان کا، تو یہ قاعدہ ہمیں ایکسرسائز کے اندر یہ ہمیں سکھایا گیا ہے۔ اب اس کے بعد آگے التدریب الثالث، تیسری ایکسرسائز، یہ ہے رتب، ترتیب دینی ہے، کلمات آگے پیچھے دیے گئے ہیں اور ان کلمات کو جب ہم ری ارینج کریں گے تو یہ ایک جملہ مفیدہ بن جائے گا جس کی سمجھ ہمیں آئے گی، ایک مکمل جملہ بنے گا، ٹھیک ہے۔ واجبن واجب ضروری، الا کی طرف، الاحسان احسان، الوالدین یہ لفظ آگے پیچھے، جب ہم نے ان کی ترتیب درست کی اب کیا ہے، الاحسان الی الوالدین والدین کے ساتھ احسان بھلائی کا سلوک کرنا، یہ کیا ہے، یہ واجبن یہ ضروری ہے، والدین کے ساتھ ہر حال میں ہم نے احسان کرنا ہے۔ اور اس کے بعد دوسرا ورڈ ہے اللیل، فی رات میں، وہ ہوا وہ اور النہار دن، یا ملو وہ کام کرتا ہے، تو اس میں درست سینٹنس کا بنے گا وہ ہوا یا ملو وہ کام کرتا ہے، فی اللیل والنہاری رات بھی کرتا ہے دن بھی کرتا ہے، یہ باپ کے بارے میں، ہوا مذکر کا پروناؤن استعمال ہوا ہے، وہ دن رات کام کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے تتحمل اٹھاتی ہے، الشدید سخت، الام ماں، التعب تھکاوٹ، تو کیا درست سینٹنس بنے گا، الام تتحمل اٹھاتی ہے ماں، التعب الشدید بہت زیادہ تھکاوٹ، ٹھیک ہے، یہ مرکب توصیفی بھی ہے، التعب بھی، اس کے ساتھ ایک زبر، الشدید ایک زبر، مرکب توصیفی کے اندر جو ہے شروع میں لام الف لام آیا، اس کے اندر بھی الف لام، تو گویا اپنا موصوف اور صفت اپنے تمام حالتوں کے اندر، ٹھیک ہے، وہ ایک جیسے ہوتے ہیں۔ اور اس کے اگلا سینٹنس ہے صالحتن نیک، تربی تربیت آتی ہے، وہی ہے وہ تربیتن تربیت اولادہ اپنی اولاد کی، اور درست سینٹنس کا بنے گا وہی وہ تربی تربیت کرتی ہے، ماں تربیت کرتی ہے، اولادہ اپنی اولاد کی،
कैसी तरबियत? तरबियतन सालिहतन, नेक तरबियत। ये भी मरकबे तौसीफी है, ठीक है। इसके बाद कसीरन, बहुत ज्यादा, हुमा, वो दोनों, यताबान, थक जाते हैं। तो दुरुस्त क्या बनेगा? हुमा यताबानी कसीरन, वो दोनों बहुत ज्यादा थक जाते हैं। तो इस तरह ये तीसरी एक्सरसाइज जो है हमारी जो है मुकम्मल हुई। अजीज तलबा, इसके बाद हमारी और एक्सरसाइज भी है, लेकिन आज मैं आपके साथ इतना ही शेयर करता हूँ। हमारा लेक्चर बहुत ज़्यादा इस अंदाज में लंबा हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस सबक को आपने बहुत तवज्जो के साथ आपने सीखा होगा, समझा होगा। हमने आयात पढ़ी, 2 सूरह बनी इसराइल की, फिर इसके बाद सबक का बकिया हिस्सा जो मैंने पहले पढ़ा दिया था, इब्तदाई हिस्सा भी आपको पढ़ा दिया था, आपके साथ डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग भी मैंने शेयर कर दिए थे। आज एक्सरसाइज में से सवाल जवाब हमने किए और जुमलों को हमने तरतीब दिया और मुनासिब अल्फाज जो है हरूफ जारा की मदद से हमने जो है वो खाली जगह पुर की। अगले हफ्ते के लिए इंशाल्लाह हमारा उम्मीद तो है कि हमारी रेगुलर क्लासेस जो है वो डीपीएस में होंगी। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दे दिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।